fundamental question is, if elections are proper, I for one don't think that you should be deprived of the symbol. मगर ये नहीं कह सकते हैं आप कि जी हम कागज का टुकड़ा पेश करें और इलेक्शन हो गए. इलेक्शन पीटीआई पूरे ज़ोरों शोर से लड़ेगी. बेशक सिंबल हमसे फ़िलहाल के लिए ले लिया गया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पार्टी नहीं है. पार्टी अभी तक रजिस्टर्ड है. अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी. गुज़िश्ता रात सुप्रीम कोर्ट का फैसला, जिसमें पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार देते हुए इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला दिया गया, यानी तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन कमीशन ने जिन्हें कलअदम करार दिया था और इस नतीजे में बल्ले का निशान उनसे ले लिया था, उसको बरकरार रखा. और अब आने वाले इंतखाबात 8 फरवरी को जो हो रहे हैं उसमें तहरीक इंसाफ के पास कोई निशान नहीं, बल्कि ये कहा जाए कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही. उनके तमाम तर उम्मीदवारों को अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी निशान दिए जा रहे हैं और इन इंतखाबी निशान जैसे जैसे सामने आ रहे हैं, मेरे ख्याल से इस मरतबा तो भरमार होगी इन इंतखाबी निशान पे, क्योंकि तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवार होंगे वो इंडिपेंडेंटली इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं. जो निशानात अभी तक सामने आए, मेरे ख्याल से जैसे मैंने कहा कि इतने सारे हैं, कहीं बकरा, कहीं तवा, कहीं चिमटा, कहीं व्हील चेयर, कहीं ढोल, कहीं ज़बान, कहीं हम देख रहे हैं कि हरी मिर्च दी जा रही है. लिहाजा व्हाट नॉट, आई मीन द लिस्ट इज़ टू लॉन्ग. ताहम कल के फैसले के बाद अगर हम देखें तो कानूनी माहिरीन की जानिब से मुख्तलिफ किस्म की आरा सामने आई है. बहुत सारे लोग आज आपको ये दलीलें भी देते नज़र आ रहे हैं कि ये फ़ैसला जो है वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के लिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए और वोटर्स के लिए इंतहाई मायूस कुन है. बहरहाल आज इसी पर बात कर लेते हैं कि जो फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाक की जानिब से, जिसमें तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान ले लिया गया, वो फ़ैसला ज़्यादती थी. लॉयर्स की तैयारी, जो तहरीक इंसाफ के लॉयर्स हैं उनकी तैयारी का फुकदान था, या फिर जो फैसला हुआ वो कानूनी हुआ. हमारे साथ हैं इस वक्त सीनियर लॉयर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे इस केस में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रुकन हैं. इस बानी रुकन को लेकर भी बड़ी बहस हुई है. हामिद खान साहब, बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे. हामिद खान साहब, पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी, जो फैसला आया आपके नज़दीक ये ज़्यादती हुई है या फिर ये फैसला बिल्कुल ठीक फैसला आया है, या आप लोगों की तैयारी नामुकम्मल थी? देखिए, ये फैसला एक तारीखी फैसला है और बायूसकुन तारीखी फैसला है. इसकी बाज़गश्त जो है ये बहुत अरसा जाएगी, और ये बात मैंने कल अपनी बहस में भी बताई थी कि ये फैसले जो होते हैं जिनकी सियासी असरात और मुज़रात होते हैं, ये बारहा वापस उसकी बाज़गश्त आती है और कौमें भुलाती नहीं है फैसले. और मैंने उसमें जिक्र भी किया था मौलवी तमीज़ुद्दीन वाले केस का जी. तो इसलिए हमारी तैयारी मुकम्मल थी और हमने सारे आईनी सवालात उठाए थे, और जो फैसला पेशावर हाई कोर्ट ने दिया था ऐन आइन के मुताबिक था. मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी तारीखी ज्यादती हुई है. ये फैसला आइन के मुताबिक नहीं हुआ. अच्छा, मेरी राय. अच्छा, तो हामिद खान साहब, ये आप समझते हैं, क्योंकि इस पे बड़ी बहस है कि फंडामेंटल राइट्स जूरिस्प्रूडेंस, पॉलिटिकल पार्टीज एंड पॉलिटिकल पार्टीज की जो पार्टिसिपेशन है एंड वोटर्स पार्टिसिपेशन, इसको बड़ा धचका पहुंचा है. बिल्कुल सही है. इस बात की बड़ी वाज़ेह हमने वजाहत की थी और निशानदेही की थी कि ये छोटी छोटी बातें हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन में क्या हुआ, किसकी शिकायत थी, क्या ये बातें होती रहेंगी. लेकिन इस वक्त जो मुल्क के सामने करोड़ों लोगों के वोट का हक है, वो सबसे अहम है. उससे महरूम करना जो है ये कौम के साथ बहुत बड़ी ज्यादती होगी. तो इसलिए ये एक नया शोशा छोड़ने की बात की तरफ से कोशिश की गई. ये वकला की तैयारी नहीं थी, प्लान नहीं था. हमने इनसे कहीं बेहतर तैयारी की हुई थी. लेकिन बहरहाल आखिरी जो बात आती है वो अदालत पे आती है. सही. वो अदालत ने ही ये बोझ उठाना है.
ये वकीलों पर ट्रांसफर नहीं हो सकता। ये वो लोग जो इसका फैसले का नाजायज फायदा उठाना चाहते हैं वो इस बुनियाद पर नहीं है कि उस वकीलों पर इल्जाम लगा दिया जाए। तो यही वकील जो थे, बल्कि वहाँ तो हम थोड़े वकील थे, सिर्फ अली जफर साहब थे, तो यही पेशावर हाई कोर्ट में 2 दिन बहस करके हम केस जीते थे। सही। तो इसलिए ये वो केस नहीं कि जिसमें कि फैसला हमारे हक में नहीं एक स्टेज पर हुआ था, और ये बिल्कुल मौलवी तमीजुद्दीन खान वाली सूरत हाल है जहाँ सिंध चीफ कोर्ट ने फैसला मौलवी तमीजुद्दीन के हक में दिया था, और आज तारीख 70 साल बाद कहते हैं कि वो दुरुस्त फैसला था। अच्छा। उसको सेटिसाइड किया था उस वक्त की फेडरल कोर्ट ने, जो उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट थी। अच्छा। और आज तक यही लोग की ओपिनियन है कि वो फैसला दुरुस्त था और ये फैसला गलत था तारीखी तौर पर। अच्छा हामिद खान साहब, एक और चीज़ जो बड़ी बहस हो रही है वो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 17(2) की हो रही है कि जनरल मुशर्रफ ने जो 17(4) किया, 18वीं तरमीम ने उसको रिपील किया, फिर 17(2) का सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला भी मौजूद है, तो लिहाजा हाउ कम जो इलेक्शन एक्ट है दैट टुक ट्रायम्फ ओवर दिस? हाँ बिल्कुल, ये एग्जैक्टली हमारी आर्गुमेंट थी कि इलेक्शन एक्ट और अब जो हैसियत थी खाम इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, उसका ये एक आईनी प्रोविजन नहीं था, बल्कि ये एक स्टैट्यूटरी प्रोविजन मतलब इलेक्शन एक्ट के तहत है। राइट। इसके बरक्स इससे पहले 2010 से पहले वाकई है ये एक रिक्वायरमेंट आइन की थी क्लॉज 29 के तहत 4 के तहत, लेकिन ये खत्म कर दी गई थी, इसलिए इसकी इतनी अहमियत नहीं कि उससे आर्टिकल 17 की जो बुनियादी मकसद है उसको जाया कर दिया जाए। तो ये बात तो हमारे आर्गुमेंट में थी, लेकिन अब देखें डिटेल रीजनिंग में क्या कहते हैं। सही। हमारे जो दलाइल हैं उनका जिक्र भी होता है कि नहीं, ये तो वाकयात में उलझ के रह गए हैं कि किस जगह पे इलेक्शन हुआ, कौन था इलेक्शन कमिश्नर, उसको क्या पता था क्या नहीं पता था, कितने लोग आए थे। भाई बाकी जो मैंने उनको दिखाए थे कि ये जरूर देखे ना PMLN की इंटर पार्टी इलेक्शन, इसी तरह आप देखें ANP का इंटर पार्टी इलेक्शन, इसी तरह आप देखें दूसरी जमातों के 2-3 जिनके हमारे पास रिकॉर्ड पे मौजूद थे, वो सारे के सारे ऑफिस बेयरर्स जो है अनअपोज्ड इलेक्ट हुए हैं। PMLN के तो ऑफिस बेयरर्स जो 3 तो रिश्तेदारी निकले हैं 5 में। तो इस किस्म की देखें, मैंने यही कहा था कि डबल स्टैंडर्ड क्यों इलेक्शन कमीशन कर रहा है। लेकिन मसला ये हुआ ना हामिद खान साहब, वो जो लोग पेश हुए, एक तो आप भी बानी मेंबर, अकबर भी, बाबर भी बानी मेंबर, और फिर वो जो बाकी लोग आए थे जो कहते थे हम भी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। वैसे आपकी मुलाकात कभी इन तमाम लोगों से हुई है, क्योंकि आप तो बानी रुकन में से हैं? इनमें सिर्फ 2 लोग हैं जो कि जेनुइनली किसी जमाने में पार्टी के मेंबर रहे हैं, अकबर अहमद भी बाबर भी रहा है और एक महमूद खान। उनके अलावा बाकी जो हजरात थे वो यहाँ वहाँ से पकड़ के लाए गए थे और उन्होंने ऐसे हवा में बयान दिए हैं। लेकिन अगर कोई बानी मेंबर भी हो लेकिन वो पार्टी से नाराज हो, पार्टी के खिलाफ हो, पार्टी को नुकसान पहुंचाना चाहता हो, क्या उसको हम वो हैसियत दे सकते हैं? वो नहीं दे सकते। मैंने मिराज मोहम्मद खान साहब की मिसाल दी थी, वो बानी मेंबर थे पीपल्स पार्टी के, लेकिन 71-72 में वो नाराज हो गए, अलग हो गए थे, लेकिन उन्होंने कभी अपने आप को फिर PTI वो पीपल्स पार्टी के बानी मेंबर की हैसियत से कोई फायदा उठाने या पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की। अच्छा, तो अब हामिद खान साहब एक तो क्विकली ये बताइएगा कि आप लोग रिव्यू में जा रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन जो है बैरिस्टर गौहर रात गए तो उन्होंने यही कहा था हम रिव्यू में जाएंगे। हम इस सोचेंगे, फैसला करेंगे। बहरहाल रिव्यू के लिए 30 दिन होते हैं, पहले डिटेल रीजन आ जाए ना, राइट, उसके बाद फैसला होगा। अच्छा, लेकिन अब क्योंकि तहरीके इंसाफ के पास एक ये तो फैसला आ गया कि एक इंतखाबी निशान नहीं है, बट फ्यूचर के लिए एक इंतखाबी निशान तो चाहिए, पार्टी को एज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ होना है, उसके लिए कानूनी तौर पर क्या करना होगा हामिद खान साहब? क्या दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शंस कराने होंगे? नहीं, इंटर पार्टी देखिए ना, इंतखाबी निशान का वक्त गुजार दिया है। दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शन जो कराए जाए वो जरूर कराएंगे, कोई ऐसी बात नहीं, हम कभी इलेक्शन से नहीं भागते। बात ये है कि डबल स्टैंडर्ड्स दिए हैं और इसको कल हमने अदालत के सामने कल का ऑर्डर पेश किया है। सही सही। इसी इलेक्शन कमीशन का ANP के बारे में जी, कि ANP को तो इन्होंने वहाँ ANP ने तो सिरे से इलेक्शन कराया ही नहीं,
ہاں، اور ان کو وہ ایک تاریخ دی گئی ہے اور ان کو فائن دیا گیا ہے، لیکن اے این پی والے کہتے ہیں کہ ان کے پاس الیکشن کرانے کی تاریخ جو ہے وہ مئی تک موجود تھی آلریڈی۔ سوال یہ ہے کہ اس الیکشن میں اس کو پھر کیسے آپ سمبل دیتے ہیں جب اس نے قانونی طور پر الیکشن اس سے پہلے نہیں کرائے؟ ان کو آپ چھوٹا سا جرمانہ کر کے آپ فارغ کر دیتے ہیں اور دوسرے کا آپ سمبل، ان کے کروڑوں لوگوں کے کو رائٹ آف ووٹ آپ ان سے جو ہے سلب کر لیتے ہیں۔ یہ کس قسم کی الیکشن کمیشن ہے؟ کس قسم کا یہ انصاف کر رہے ہیں؟ صحیح، بہت شکریہ، بہت شکریہ خان صاحب، تھینک یو سو مچ فار بینگ ود فوکس۔ یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ذکر کیا حامد خان صاحب نے کہ وہ اکبر ایس بابر صاحب کو جانتے ہیں، ایس ممبر، اور ایک اور محمود صاحب ان کو جانتے ہیں، بقیہ کون تھے وہ نہیں جانتے۔ اکبر ایس بابر صاحب سے بات کرتے ہیں جو اس ڈیسیشن کو تاریخی قرار دے رہے ہیں، خصوصاً جمہوریت کی مضبوطی کے مانند سمجھتے ہیں۔ رائٹ آفٹر دس بریک۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہے اکبر ایس بابر صاحب، جنہوں نے کل بڑی خوشیاں منائی ہیں سپریم کورٹ کے ڈیسیشن کے بعد، کیونکہ یہ انہوں نے جا کر الیکشن کمیشن میں انٹرا پارٹی انتخابات کو تحریک انصاف کے چیلنج کیا تھا، اور اس کے بعد کے جو سارے حالات اور واقعات، کہاں کہاں یہ کیسز گئے، بالآخر ان کے حق میں فیصلہ آیا۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ اکبر صاحب، ایسے لوگ جو پی ٹی آئی کے جو ووٹرز ہوں گے وہ یہ یقیناً جاننا چاہتے ہوں گے کہ انتخابی نشان پارٹی سے لے لیا گیا، یعنی بلہ چھن گیا ان سے، تو فائدہ کس کا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، اگر تو آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان میں ایک نام کی ایک جمہوریت ہو، جسے کہتے ہیں نا جو ڈیموکریسی ان فارم بٹ ناٹ ان سبسٹنس، اور ہم وہ تمام جمہوریت کے رسومات پورے کریں لیکن جمہوریت کے جو تقاضے ہیں اس کو پورا نہ کریں، تو پھر میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ ٹھیک ہے، ہمارے آپ یو آر کنڈیمنگ ہماری سوسائٹی اسی راستے پہ جس پہ ہم صبح شام روتے ہیں کہ ہماری جمہوریت ڈیلیور نہیں کرتی، ہماری جمہوریت پرفارم نہیں کرتی، ہماری جمہوریت کریڈیبل نہیں ہے، ہماری جمہوریت میں ادارے مضبوط نہیں ہیں، ہماری جمہوریت جو ہے عوام کے مسائل حل نہیں کرتی ہے۔ اگر آپ اس راستے پہ چلنا چاہتے ہیں تو پھر یقیناً آپ اس فیصلے کو کرٹیسائز کرتی جائیں اور اس کو کنڈیم کرتے جائیں، اور اس بہانے یا اس بہانے یا کسی اور بہانے سے۔ اگر تو آپ نے ایک فریش سٹارٹ لینا ہے، اگر تو آپ نے پاکستان میں جمہوریت کو عملی طور پہ نافذ کرنا ہے پاکستان میں، جیسا کہ برطانیہ میں ہے، برطانیہ میں تمام ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ ان کی اپنی سیاسی جماعت سے اٹھتی ہے، وہ ڈیموکریٹکلی الیکٹ ہوتی ہے، ان کے پرائم منسٹر جو ہیں 3 4 اپنی پارٹی سے چینج ہوئے تھرو اے ڈیموکریٹک پروسیس۔ آپ نہیں سنیں، ذرا نادیہ ذرا سنیں، دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ جس راستے پہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ بالکل جو ایک خاص سرٹن حلقے میں ہو رہی ہے، اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ نے یہ اسی طرح کہہ رہے ہیں کہ جی آپ یہ جو یارڈ سٹک ہے یہ باقی سیاسی جماعتوں پہ کیوں نہیں لاگو کرتے؟ فیئر انف، یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح ایک قاتل پکڑا جائے، اس کو سزا دینی جائے، وہ کہے جی 9 اور بازار میں پھر رہے ہیں، آپ پہلے ان کو کیوں نہیں پکڑتے، مجھ پہ قانون کیوں لاگو کرتے ہیں؟ جس کے بارے میں جو شکایت آتی ہے، جس عدالت کے سامنے آتی ہے، وہ اس وقت اس کے میرٹس اینڈ فیکٹس کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں۔ آپ کے پاس میں تو یہ کہہ ہی نہیں رہی، میں تو یہ کہہ رہی ہوں، آپ دیکھیں تحریک انصاف کا نقصان تو ہوا نا، اس جماعت کے آپ بانی ممبر ہیں، فاؤنڈر ممبر ہیں، نقصان ہوا اس جماعت کا۔ جب کہیں نقصان ہوتا ہے تو کسی کو فائدہ بھی پہنچتا ہے، یعنی اب پوری جماعت جو ہے وہ انتخابات میں کس طرح سے لڑ رہی ہے یا کس طرح لڑے گی یہ آپ کے سامنے، اور اس جماعت کے لیے تو آپ کہتے ہیں نا آپ نے انسٹیٹیوشن بنانا ہے اس کو، تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایسے وقت میں بڑا نقصان پہنچا دیا؟ لیکن میں ایسی جماعت بنانے نہیں نکلا تھا 1996 میں کہ جو وہی راستے پہ چلے جو پٹا ہوا راستہ تھا، جو دھوکے کا راستہ تھا، جو جھوٹ کا راستہ تھا، جس پارٹی میں جمہوریت نہ ہو، جس میں اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو، جس میں ٹرانسپیرنسی نہ ہو، جس میں بادشاہتیں ہوں، جس میں وہ مطلق حکومت، تو میں اس راستے پہ دیکھیے اب جہاں تک آپ کہہ رہی ہیں نقصان کا، میں نے ہر جگہ کہا ہے یقیناً نقصان ہوگا، لیکن اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو پارٹی پہ برجمان ہیں، جنہوں نے پارٹی پہ قبضہ کیا، جو پچھلے 1.5-2 سالوں سے الیکشن کمیشن اور بنیادی قوانین کے تقاضے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے پورے نہیں کر سکے، وہ لوگ ذمہ دار ہیں۔ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہم
डॉक्ट्रिन ऑफ जी ना अभी आपसे पहले हमारे साथ हामिद खान साहब थे, उन्होंने कहा बिल्कुल फाउंडर मेंबर में से अकबर एस बाबर भी थे, उनसे भी मुलाकातें थी हमारी, और एक और महमूद साहब का नाम लिया, लेकिन जो बकिया लोग वहां पर आए कल अदालत में, उनके बारे में वो कहते हैं वो कहीं से पकड़ के लाए गए, मैं नहीं जानता वो कौन लोग हैं। मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहती हूँ अकबर साहब, जी बताइए, आप कुछ पूछ रहे हैं? जी कि मैं ये कह रहा हूँ कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम मेंबरान को इमरान खान का, ये हामिद खान का सर्टिफिकेट चाहिए कि वो मेंबर हैं? अब ये हामिद खान कब से वो बन गए कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मेंबर है या नहीं? ये नहीं है। दो दिन सुप्रीम कोर्ट के सामने मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब ने बारहा पीटीआई के इंक्लूडिंग हामिद खान इनसे पूछा कि आपको कोई एविडेंस सामने लाए, अकबर एस बाबर मेंबर नहीं है, कोई कागज सामने लाए, कोई नोटिफिकेशन सामने लाए। वो बहाने करते रहे और आखिरी वक्त तक वो कुछ प्रोड्यूस ना कर सके। उन्होंने पहले कहा ये मेंबर नहीं है, फिर कहा ये नहीं, जरा सुनिए, फिर उनका ये फाउंडिंग मेंबर है लेकिन मेंबर नहीं है, फिर उन्होंने कहा जी ये 5 बजे तक नहीं पहुंचे वरना हम इनको नॉमिनेशन पेपर दे देते, फिर कहा नहीं इन्होंने 50,000 रुपए नहीं दिए और क्योंकि इस वास्ते हमने इनको नॉमिनेशन पेपर नहीं दिए। तो ये इसी आपने किसी फ्रेमवर्क में काम करना है कि नहीं करना? कि क्या ये चंद लोगों की एक क्लब है, जिस तरह के उनके जो लॉयर्स थी, देखिए उनके लॉयर्स इलेक्शन कमीशन में क्या कहते हैं, अकबर साहब, यही अली जफर साहब ने कहा। अकबर साहब, हमने अभी तक कितने वैसे कितने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस अब तक हुए हैं तहरीक इंसाफ में? देखिए इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का जो प्रोसेस है पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर्स के वक्त से शुरू हुआ। तो जिस इंट्रा पार्टी इलेक्शन में मैंने शिरकत की थी वो 2002 में थी, वो लाहौर में मुनक्कद हुई थी। उसके बाद जो इंट्रा पार्टी का इलेक्शन का जो प्रोसेस शुरू होना था वो उसमें फिर बड़े सीरियस इश्यूज उठ गए और फिर उसके बाद वो हुआ भी, लेकिन फिर भी भरपूर अंदाज में हुआ। 1 साल लगा और उसके बाद वो जस्टिस वजीउद्दीन के नीचे एक ट्राइब्यूनल बना, फिर उसकी एक तारीख है, सो हमेशा कॉन्ट्रोवर्शियल है। तो आप मुझे ये बताइए कि ये जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हो रहे थे और आप उस दिन बिल्कुल पहुंचे थे जिस दिन ये हुए थे, उसके बाद हमारी उस दिन भी आपसे बात हुई थी, आप सिर्फ इस इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में हिस्सा लेना चाहते थे? इससे कबल जो हुए उसमें आपने हिस्सा लिया या लेना चाहते थे? मैंने अर्ज किया ना, मैं 2002 के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में हिस्सा भी लिया और इलेक्ट भी हुआ था। तो देखिए सर, तो यही तो आपके जो अकबर साहब, मैं आई कैन कंप्लीटली अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग। नहीं, आप पे जो तनकीद है अकबर साहब, आप पे तनकीद है कि पीटीआई जिस वक्त मुश्किल वक्त में थी उसी इंट्रा पार्टी इलेक्शन में आपको हिस्सा लेना था, उससे कबल जो हुए आप कहीं नहीं थे। मैं था ना, मैंने आपको अर्ज कर दिया कि मैं जब हमें टांगा पार्टी कहा जाता था इंट्रा पार्टी इलेक्शन, मैंने उसमें हिस्सा लिया ना। देखिए आप बात को जरा समझिए कि 23 नवंबर 2023 को इलेक्शन कमीशन का एक फैसला आया कि पिछले 1.5-2 साल से इंट्रा पार्टी के हवाले से वो पीटीआई से सवालात उठा रहे हैं, वो उनको मुतमईन नहीं कर रहे। उन्होंने एक क्लैंडस्टाइन एक और इंटर पार्टी इलेक्शन किया था जो जून 2021 का दावा करते हैं। क्या आपको पता है कि ऐसा कोई इलेक्शन हुआ था? मुझे तो नहीं पता था। उन्होंने कागजों में वो भी किया था, उन्होंने सवालात उठाए, उसको उन्होंने नल एंड वॉइड के साथ उन्होंने 20 दिन दिए कि आप 20 दिन में एक आखिरी अपॉर्चुनिटी, वरना आपसे इलेक्शन सिंबल ले लिया जाएगा। मैंने क्या हिकमत अमली अपनाई, मैंने उस वक्त मैं इनके दफ्तर गया इलेक्शन से पहले, क्योंकि कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं थी, ना वेबसाइट पे कोई इन्फॉर्मेशन थी, ना नॉमिनेशन पेपर थे, ना किसी के रूल्स थे, ना वोटर लिस्ट थी। मैं इनके पर्सनली चला गया डिस्पाइट माय डिफरेंसेस विद द लीडरशिप। मैं मेंबर्स को लेके गया, वो सारा वीडियो पे रिकॉर्ड हुआ। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मुझे 3 चीजें चाहिए, मुझे नॉमिनेशन पेपर चाहिए, मुझे उसके बाद वोटर लिस्ट चाहिए, मुझे उसके बाद रूल्स एंड रेगुलेशन चाहिए। उन्होंने साफ कह दिया कि ये चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती, हम आपको कैसे दें, ये तो महज हम एक कागजी कार्रवाई कर रहे हैं, ये तो महज हम इलेक्शन कमीशन को, यू वांट मी टू, आप ये चाहती हैं, और आपसे मुराद मैं आप नहीं कह रहा, मैं एक जनरल जो ये जो सोच चल रही है, आप चाहते हैं कि एक फार्स को हम लेजिटिमाइज करें और उसके ऊपर एक ट्रूथ और सही डेमोक्रेसी आ सके। ये कैसे मुमकिन है? अब जहां तक दूसरी पार्टीज का ताल्लुक है, जब दूसरी पार्टीज का ताल्लुक है, यकीनन मैंने जब अपना कंप्लेंट की, मैंने उसमें लिखा कि ये कानून तमाम सियासी जमातों पे लागू करे। अब जो फैसला आएगा सुप्रीम कोर्ट का, और फिर इन्होंने जो फंडामेंटल मिस्टेक की, इस तरफ कोई फोकस नहीं कर रहा कि पीटीआई ने इस मामले को किस तरह एक गलत अंदाज में हैंडल किया और सेल्फ डिफीटिंग। वो इस तरह इन्होंने जो फोकस किया सारा पेशावर हाईकोर्ट, वो ये था कि इलेक्शन कमीशन का आईनी इख्तियार ही नहीं है कि वो इंटर पार्टी इलेक्शन को देखे, वो महज एक डाकखाना है।
اور اس کے حق میں فیصلہ دے دیا کہ پولیٹیکل پارٹیز کی جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں یہ جو مرضی وہ کاغذ بھر کے آپ کو دے دیں آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے. اب آپ یہ مجھے بتائیے کہ سپریم کورٹ یہ تو پورا کیس دیکھیں ایسے فیصلے کو سپریم کورٹ نے تو اب 2 دن کی سماعت ہوئی سب کچھ ہوا, لیکن اکبر ایس بابر کے لیے جو اس وقت تنقید بن رہی ہے وہ یہ ہے, آپ نے خود کہا 2002 میں آپ نے حصہ لیا, اس کے بعد پھر اب گئے, یعنی 21 سال بعد آپ انٹرا پارٹی الیکشنز میں حصہ لینا چاہتے تھے. تو اکبر صاحب سوال اٹھیں گے ایک ایسے ماحول میں جہاں تحریک انصاف کے ساتھ وہ کہتے ہیں زیادتیاں ہو رہی ہیں کہ اچانک بالکل لاسٹ مومنٹ پہ جا کر آپ ایسا کریں اور جو پھر اس کے بعد کیس بھی ٹیک اپ کریں پھر جیت بھی جائیں, تو یعنی پھر بہت سارے سوال تو اٹھیں گے نا. اور خاص طور سے ان لوگوں کو آپ جانتے ہیں جو بقیہ کورٹ میں پیش ہوئے تھے, ظاہر ہے آپ تو بانی ممبروں میں سے ہیں. جی میں ان کو بالکل جانتا تھا. وہ کئی ایسے تھے جنہوں نے مثلا ایک یوسف علی سے انہوں نے پوچھا چیف جسٹس سے آپ پی ٹی آئی میں کب سے ہیں, ان کو میں بچپن سے ہوں. اس کے بعد جو ٹیکسلا سے تھے وہ جب بالکل ینگ 17-18 سال کے ہوتے تھے ہمارے سینٹرل آفس اسلام آباد آتے تھے, ہم ان کو ممبرشپ وغیرہ کارڈز وغیرہ یہ ممبرشپ ڈرائیوز وغیرہ کرتے تھے. میں بالکل یقیناً ایک آدھ کو شاید پرسنلی نہ جانتا ہوں, باقیوں کو بالکل جانتا تھا. آئی کین واؤچ فار دیم کہ وہ پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں. دیکھیے لیکن ایک سوال ذرا سنیے, 21 سال کی بات نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف میں دیکھیے کہ انٹرا پارٹی الیکشنز کی آپ ہسٹری تو دیکھیے کہ ہسٹری جو مین جو پہلا جینوئن بڑا اسکیل پہ الیکشنز ہوا وہ 2013 میں تھا. اس کو جسٹس وجی نے ریجیکٹ کر دیا کہ یہ کرپٹ پریکٹسز اس میں ہوئے ہیں. اس کے بعد کوئی انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہی نہیں, تو میں کیسے حصہ لیتا, میں کس طرح حصہ لیتا جب کوئی کاغذوں میں کارروائی ہو رہی ہے. اور میں نے اس وقت بھی جو چیلنج کیا وہ اس واسطے کیا کہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ اگر آپ نے دوبارہ یہ غلطی کی تو آپ سے الیکشن سمبل لے لیا جائے گا. لیکن الیکشن سمبل از ناٹ دا فوکس. دا فوکس از یو مسٹ ہیو democratic elections within the party. This is the only way forward for Pakistan's democracy. Now moving forward, یہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس وقت, انتخابات جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی یہ سب کنٹیسٹ کریں گے, جوتا خصہ ڈھول پتہ نہیں کیا کچھ انتخابی نشان ہے. اب پاکستان تحریک انصاف رجسٹرڈ ایز اے پارٹی ان دی الیکشن کمیشن آف پاکستان, آپ اس کو انسٹیٹیوشن بنانا چاہتے ہیں, نیکسٹ لاہ عمل کیا ہے آپ کا؟ دیکھیے ہمارا میں پریکٹیکل آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیے یہ جب معاملات ہوئے اور جب پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی تو ان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی تھی کہ انٹروسپیکشن کرتے کہ اپنا جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے جس کی وجہ سے حالات جہاں تک پہنچے ہیں اور جن لوگوں نے یہ پارٹی بنائی ہے جو دل میں درد رکھتے ہیں اس جماعت کے لیے, انہوں نے اپنا خون پسینہ دیا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ ایک ادارہ بنے اور اس کو نقصان نہ ملے اور یہ ایک مثبت کردار ادا کرے. یاد رکھیے کہ لائلٹی ٹو پاکستان کمز فرسٹ بیفور پی ٹی آئی اور اینی ادر پولیٹیکل پارٹی. آپ آگے کیا کریں گے؟ آپ ایک تشدد میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا, وہ موقع تھا, انہوں نے وہ موقع گوا کے پھر ایک وکیلوں کے گروپ کے حوالے کر دی پارٹی, اور انہوں نے اس کو مزید اس کو نیچے لے کے گئے, جس کا نتیجہ آج نکلا. اگر میں نہ بھی جاتا تو شاید یہی نتیجہ نکلتا. لیکن اب ہم نے اس کو جب الیکشنز کے تک ہم اس کو جب لے کے جائیں گے, اور اس کے بعد دوبارہ میں آفر کر رہا ہوں آپ کے چینل سے کہ میرا کوئی پرسنل گرج نہیں ہے, میرا کوئی پرسنل ڈیمانڈ نہیں ہے, مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے, نہ ہم سب ساتھیوں کو عہدہ چاہیے. ہم آج بھی بیٹھ کے تیار ہیں بیٹھنے کے لیے کہ اس پارٹی کو دوبارہ ری آرگنائز کریں اپنے فاؤنڈنگ آئیڈیلز پہ, پرنسپلز پہ, اس کو ڈیموکریٹائز کریں, اس کو رول آف لا کے نیچے لے کے آئیں اور اس کو کسی کی ملکیت نہ سمجھیں. یاد رکھیے کہ میرے پاس تمام آپشنز تھے کہ میں دوسری جماعت میں چلا جاتا. اکبر صاحب اگر آپ کیونکہ آپ اوپنلی انوائٹ کر رہے ہیں کہ آپ جیسے درد مند لوگوں کو واپس جو ہے مطلب ان سے مستفید ہوں, اگر آپ لوگوں کو وہ آن بورڈ نہیں لیتے تو کیا اسی طرح سے یہ معاملات آپ لے کر چلتے رہیں گے کہ جب کبھی کوئی مسئلہ ہوگا تحریک انصاف میں جس سے آپ سمجھتے ہیں تو آپ یہی کریں گے, کورٹس میں جائیں گے؟ میں اسی کا جواب آپ کو دے رہا تھا. دیکھیے میرے پاس تمام آپشنز تھے کہ دوسری جماعت میں چلا جاؤں یا خود جماعت بنا لوں. میں کیوں نہیں کرتا یہ کام؟ میں اس لیے نہیں کرتا کہ جس دن میں نے یہ کیا میں نے اس پرنسپل سے اپنے آپ کو پیچھے کیا. I've ceded that principle کہ political parties are not proprietorship.
They are not private limited companies. They are not owned by individuals or families. They must be made into an institution and credible institutions. اگر میں ہٹتا ہوں تو میں نے یہ حق ان کو دے دیا, میں اس حق کو کبھی بھی تسلیم نہیں کروں گا, کیونکہ عمران خان اور for that matter any founding chairman of the party was only one amongst equals. ہم نے یہ طے کیا تھا کہ ہم اس جماعت کو ایک جمہوری جماعت بنائیں گے. So I will never cede from this principle. میں اسی جماعت میں رہوں گا اور جب تک اپنا مقصد حاصل نہیں کروں گا اسی جماعت میں رہوں گا اور آخری وقت تک رہوں گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ اکبر ایس بابر صاحب for being with us on In Focus. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اب جو انڈیپینڈنٹلی کینڈیڈیٹ اس وقت لڑیں گے الیکشن لیکن تعلق تحریک انصاف سے ہے وہ ہوں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. ان فوکس ہے تیمور سلیم جھگڑا صاحب, پارٹی ان کی پاکستان تحریک انصاف الیکشن میں اب یہ ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے طور پر ہی لڑیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تیمور, آپ پہلے یہ بتا دیجئے کہ آپ کو کون سا انتخابی نشان الاٹ کیا گیا ہے؟ اب تو بھرمار ہے انتخابی نشانوں کی. ہاں جی, وہ قصہ بھی پیچیدہ ہے, بلکہ مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی مجھے لگتا ہے کہ کیا کہیں, لیکن جو بھی ہے وہ ابھی کانفیڈنٹ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب بھی ہار جائے گا, کیونکہ کل ہمیں پتہ چلا کہ آروز کو شاید یہ بتایا گیا ہو کہ آپ نے ایم پی اے اور ایم این اے کینڈیڈیٹ کو بھی ایک سمبل نہیں دینا. تو انہوں نے مہربانی کی ہے, مجھے گول ٹیبل دیا, گول میز, لیکن ہم نے مانگا ٹریفک لائٹ تھا تاکہ لال بتی کو سبز بتی کرے, وہ ایم این اے کو دے دیا, مجھے نہیں دیا. گول ٹیبل بھی صحیح ہے تیمور, گول ٹیبل بھی صحیح ہے. گول ٹیبل کے اوپر مذاکرات ہوتے ہیں جس کی اشد ضرورت ہے اس وقت آپ کی جماعت کو. ہاں, قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی کیے تھے. وہ تو گول ٹیبل ہو, اسکوائر ٹیبل ہو, سیدھی ٹیبل ہو, الٹی ٹیبل ہو, انشاءاللہ ووٹ لوگوں نے عمران خان کو دینا ہے. لیکن میں چونکہ ایک دو دن کورٹ میں دیکھیں گے, کورٹ کو یہ ریکویسٹ کریں گے کہ شاید قانون ابھی بھی اپلائی کرتا ہے, پھر الیکشن کمیشن کی مرضی ہے اگر انہوں نے گول ٹیبل دینا ہے یا اسکوائر ٹیبل دینا ہے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی حلقے میں قومی اسمبلی کا جو تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والا کینڈیڈیٹ ہے اس کا الگ نشان ہوگا اور جو ان کے نیچے پروونشل اسمبلی کا حلقہ ہوگا اس کی پی پی سیٹ جو ہوگی وہ الگ نشان ہوگا. اچھا, تو یہ کافی میرے خیال میں یہ الیکشن ایکٹ میں کوئی نئی ترمیم کی گئی ہے کہ اگر آپ کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو تو پھر آپ کے لیے صرف پارٹی کا سمبل غائب کرنا کافی نہیں ہے, یہ کچھ اور شرائط بھی ہے. اور شاید اور شرائط بھی اگلے 20-25 دن میں دیکھنے پڑے کہ پتہ نہیں کس ٹائپ کی کیمپین کرنے دیتے ہیں یا نہیں دیتے. لیکن نادیہ, بات یہی ہے, کل بڑا افسوس ہوا, ہم کورٹس کی تنقید تو نہیں کر سکتے لیکن یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ فیصلہ انہی فیصلوں کے ساتھ لکھا جائے گا جس میں جیسے جسٹس منیر نے جو ہے وہ پہلی بار جو ہے وہ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی لے آئی, پھر شاید جسٹس انوار الحق لائے تھے, پھر مشرف کے ٹائم میں لایا تھا, اور یہ شاید ڈاکٹرائن آف سمبل نیسیسٹی ہے تاکہ پی ٹی آئی کو ہرایا جا سکے. اچھا, تو تیمور مجھے اب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے اب بلے کا نشان تو ہے نہیں, دوسرے نشان آپ لوگوں کو مل رہے ہیں. یہ جو پلان بی کل لانچ کیا گیا جس میں تحریک انصاف نظریاتی سے سارے امیدواروں کو کہا گیا کہ آپ نے ٹکٹ اس سے جمع کرانے, پھر یک وہ بھی سامنے آ گئے اختر ڈار صاحب اور انہوں نے کہا ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوا, یہ ایکچولی پلان بی تھا آپ کا, یو ٹرائنگ ٹو کریٹ, یا تحریک انصاف کوئی کنفیوژن کریٹ کر رہی تھی, کیا تھا یہ؟ نہیں, میرے خیال میں تھا پلان بی تھا. دیکھیں, اگر آپ تاریخی طور پہ دیکھیں تو ایسے کبھی بھی نہیں ہوا کہ لوگوں کو ایک ہی پارٹی کے ٹکٹس تک ریسٹرکٹ کیا گیا ہو. آپ کوئی بھی الیکٹورل پولیٹیشین سے پوچھیں گے تو آپ کو کئی مثالیں ملیں گی کہ دو لوگوں نے ایک پارٹی کے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا, ایک کو نہیں ملا, دوسری پارٹی نے دے دیا. میں 93 سے اپنے چچا کے ساتھ الیکشنز کر رہا ہوں, کئی بار تو میں نے دیکھا ہے. تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں تھی, اس کا بھی ایک خاص آرڈر جو ہے وہ کل نکل گیا. باقی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف وہ بھی تو سامنے آ گئے نا کہنے کے لیے. دیکھیں, یہ تو ہمیں کوئی گارنٹی نہیں ہے نادیہ, اللہ نہ کرے, لیکن اگر کل مخصوص حالات ہو اور ہم میں سے کوئی بھی ٹی وی پہ آ جائے اور وہ کچھ بھی کہے
تو پیچھے تو آپ کو پتا ہے کہ کیا حالات ہیں. میرے خیال میں ابھی بہت ہو گیا. اب میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا بھی ملک ہے, صرف ہمارا نہیں ہے. We all have to defend the constitution. نہیں we all do, and that's why we raise voices. آپ کی grievances ہے تو اٹھاتے ہیں, جب نون لیگ کی تھی تب بھی اٹھاتے تھے. تیمور اب مجھے صرف یہ بتائیے آج گا, کل نون لیگ کی grievances کم ہی ہوں گی. وہ ہر دور میں کسی ایک جماعت کی ہوتی ہے, جیسے 2018 میں آپ لوگوں کی نہیں تھی نا تیمور. مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں انٹرا پارٹی الیکشنز کے فیصلے کو آپ مایوس کن کہہ سکتے ہیں. ظاہر ہے کسی بھی جماعت کے لیے انتخابی نشان چند ہفتوں پہلے چلے جانا ایک بڑا دھچکا ہوتا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, جو ٹیکنیکلٹیز تھیں دیکھیں وہ اس پہ پوری تحریک انصاف نہیں اتری, اور وہ آپ کے اپنے کانسٹیٹیوشن کی بنائی ہوئی ہے نا کہ کس طرح سے انتخابات ہوں گے. تو یہ تو آپ کو ماننا ہوگا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز تحریک انصاف کے ہمیشہ کنٹروورشل رہے, چاہے وہ جسٹس وجی والے ہوں یا اس کے بعد والے یا پھر اب 20 دن والے. کم از کم رہے تو 2018 سے پہلے بھی تو ہم ہی ایز فینز آف عمران خان دیکھتے تھے, لیکن رہے تو 2011-12 میں شاید واحد جماعت ہے جس نے ایکچولی ان ڈیپتھ کوشش کی. اور پھر اس کے بعد بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ایک اور انتخابات کی کوشش ہوئی جس کو جسٹس وجی نے نہیں مانا, اور شاید اسی وجہ سے وہ 2 انتخاب آپ لے لیں, اسی وجہ سے پاکستان کی تاریخ میں کسی بڑی پارٹی نے کوئی اور قسم کے انتخابات کیے ہی نہیں ماں سوا اس طریقے کے انتخابات جس پہ اس دن پی ٹی آئی کے انتخابات پہ اعتراض اٹھایا گیا. ان مبینہ طور پہ 13 پی ٹی آئی کے ممبرز تھے. اکبر ایس بابر نے ابھی کہا ہے, آپ سے پہلے وہ ہمارے ساتھ تھے, انہوں نے کہا کہ میں آپ کے فورم سے انوائٹ کرتا ہوں تمام تحریک انصاف کے دوستوں کو کہ آئیں مل کر اس کو انسٹیٹیوشن بنائیں اور ونس اینڈ فار آل ان بے ضابطگیوں کو ختم کرتے ہیں. یہ دنیا کے پہلے اور آخری فاؤنڈر ممبر ہیں جن کی زندگی کا واحد مشن یہ لگتا ہے کہ اپنی پارٹی کو انتخابات سے باہر نکالیں. یہ تاریخ میں نہیں ہوگا کہ کبھی ایسے ہوا ہو, اور ایسے لوگوں کو تاریخ میں جو ہے وہ بڑی بری نظر سے دیکھا جاتا ہے. میرے خیال میں ہم اکبر ایس بابر پہ جتنا کم ٹائم ضائع کریں اتنا بہتر ہے. اچھا, تو تیمور مجھے یہ بتائیے کہ اب نیکسٹ چیلنج آپ لوگوں کے لیے, یا میں یہ کہوں کہ آپ کا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان دونوں کا چیلنج یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کو اب یہ شکایت نہیں ہونی چاہیے آف لیول پلینگ فیلڈ. ظاہر ہے آپ نے جلسے کرنے, کارنر میٹنگز کرنی ہے, ریلیاں کرنی, یہ سب کرنا ہے نا ابھی آپ نے. مجھے لگتا ہے ہمارے اور الیکشن کمیشن کے چیلنجز شاید ایک دوسرے کے اپوزٹ. آپ نے ایک اور چیز بھی دیکھی نادیہ, کل ANP کو سمبل دیا گیا. جی بالکل, جس کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی, کیونکہ اس پہ میں نے 2-3 بار پبلک پوزیشن بھی لی تھی کہ انتخابات سے پہلے کسی جماعت سے ان کا انتخابی نشان نہیں لے جانا چاہیے. صحیح. ANP کے آئین میں 4 سال میں انتخابات ہونے تھے, 1 سال سے زیادہ کا ڈیلے تھا. ان کو شاید 20,000 روپے کا فائن لے کے ان کو وہ لالٹین دے دیا جو ان کو ہمیشہ ملتا ہے. دیکھیں یہ حقیقت اور اصلیت ابھی کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے, اور اسی لیے مجھے نہیں پتا ہمیں کتنی کیمپین کرنے کی کوشش کی جائے گی. میں نے تو آپ کو بتا دیا, ہمیں تو بیٹھ چھوڑ دیں انڈیویجول طور پہ ٹریفک لائٹ بھی نہیں مل رہا. اب میں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ ہم سیدھی میز, الٹی میز, جو دینا ہے اس کے ساتھ الیکشن لڑ لیں گے, کیونکہ یہ ابھی ہم صرف عمران خان کے لیے نہیں لڑ رہے. اگر پاکستان میں جمہوری نظام ہے تو میرے خیال میں لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اتنی مشکلات کے باوجود ہم ڈٹے رہے, ہم کھڑے رہے, اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. آگے جو بھی ہو, ایز دے سے کہ مین ہیز اے پلان بٹ گاڈ ہیز another پلان. اللہ تعالیٰ کا جو پلان ہوتا ہے وہ جو بھی ہوگا وہ ہم سب کو قبول ہوگا. بہت بہت شکریہ تیمور سلیم جھگڑا, جن کا انتخاب کے حوالے سے ابھی وہ کہہ رہے عدالت سے رجوع کریں گے کہ ان کے جو نشست ہے یعنی قومی اسمبلی کی نشست پر الگ نشان اور پروونشل اسمبلی کی سیٹ پر الگ نشان اسی حلقے میں, یہ ذرا مشکل ہو جائے گا لوگوں کو رجسٹر کرانا. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون اب بلے کے نشان ملنے, کیونکہ اب چلا گیا ہے, اس کے بعد سمجھتی ہے کہ ان کے لیے کم چیلنجز ہیں ان دی اپ کمنگ الیکشنز. رائٹ آفٹر دس بریک.
वेलकम बैक इन फोकस है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर अफनान उल्लाह साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। कल के फैसले पर PMLN के मुख्तलिफ लोगों के रद्द में अमल ज़रूर आ रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि बल्ले का निशान चंद हफ्ते कबल सियासी जमात से लिए जाने के बाद, यानी तहरीक इंसाफ से लिए जाने के बाद, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इससे फ़ायदा पहुँचेगा? जाहिर है कि वो आपकी हलीफ जमात थी और बड़ा, अगर मुकाबला होता तो टफ मुकाबला आप में और बल्ले में होना था पंजाब में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मामला जो है वो फ़ायदे और नुकसान का नहीं है, मामला जो है वो आइन और कानून का है। और हम लोग जो है, हमें सबको ये बात समझनी पड़ेगी कि अगर ये मुल्क आगे जाएगा और तरक्की करेगा, ये उसी वक्त करेगा जब इस मुल्क के अंदर जो है वो एक कानून तमाम पार्टियों के लिए होगा और जो है वो आइन को फॉलो किया जाएगा। अगर जो है वो PTI ने अपने इलेक्शन जो है वो पिछले 2.5-3 साल से नहीं कराए और जो है इलेक्शन कमीशन उनको नोटिस पे नोटिस दे रहा है और उस वक्त से नोटिस दे रहा है जब वो हुकूमत में थे, और उसके बावजूद उनका जो एरोगेंस है जो आपको इमरान खान साहब का भी नज़र आता है वो, और उनकी ये जो था कि दे आर अबव द लॉ, उनकी क्योंकि ज़रा वो लाडलापन में वो अपने आप को अबव द लॉ समझना शुरू हो गए। तो ये जो है ये मामला जो है ये उससे रिलेटेड है। अच्छा, हम जो है वो मैदान में हमेशा मुकाबला करते रहे हैं, माजी में भी और आगे भी करेंगे। ना हमारी पहले कोई ये ख्वाहिश रही है कि हमारे जो मुखालफीन है वो मैदान से निकल जाए, ना हमारी आइंदा होगी। लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि जी आइन और कानून जो है वो PTI और इमरान खान के लिए कोई और हो, बाकी पार्टियों के लिए और हो, ये भी नहीं हो सकता। ये तो अपने उनके तो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर उनसे सिंबल लिया गया ना कि उन्होंने अपने ही आइन के तहत उस किस्म से इलेक्शन नहीं कराए। तो माजरत के साथ ये तनकीद तो आप लोगों पर भी है कि एक ही दिन में पहले आया कि कल शायद PMLN के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हो जाएं, उसके बाद पता चलता है हो गए, फिर वो सोशल मीडिया पर भी शेयर हो गया कि जी ये अनोपोज जो हैं सारे इलेक्ट हो गए हैं। तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस भी जमहूरी अंदाज में हुए, बाकायदा नॉमिनेशन पेपर शाया हुए, तमाम मेंबर्स को पार्टिसिपेट करने के लिए हासिल करने का वक्त दिया गया, स्क्रूटनी हुई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर आपने अपॉइंट किए, ये सब था नून लीग के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में? जी, मैं जो है वो हमारे इंटर पार्टी इलेक्शन लास्ट ईयर हुए थे, और सॉरी लास्ट ईयर नहीं, इन 2022 हुए थे, और उसके अंदर हमने और उस वक्त भी मुझे याद है कि हमें इलेक्शन कमीशन ने ये इसी तरह ही फाइनल वार्निंग दी थी कि अगर आपने इलेक्शन नहीं कराया तो फिर हम आपका सिंबल ले लेंगे। ठीक। तो उसके बाद हमने अपने जो है वो इलेक्शन करवाए, और सॉरी 2022 में नहीं, 2023 में अप्रैल 2023। तो उसके अंदर जो है फिर हमने जो है ये सारी, हमारा इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुआ, डेट्स आई, उसके बाद जो है वो जिन्होंने अप्लाई करना था किया, फिर एक बाकायदा हमारी सेंट्रल वर्किंग कमेटी के जितने मेंबरान हैं उनको मैसेजेस आए, हम लोग जो है वो चकशदाद में सारे इकट्ठे हुए। अच्छा। और फिर उसको पूरी दुनिया ने उसकी कवरेज की। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो हमारे इलेक्शन थे उनको बहुत बेहतर बनाया जा सकता है। ओके, मगर वो कोई फ्रॉड इलेक्शन नहीं थे। ठीक है, बेहतर बनाया जा सकता है। आपके यहाँ कोई फाउंडर मेंबर नहीं है ना सेनेटर साहब, इसलिए उस बेहतरी की निशानदही शायद उस अंदाज में नहीं की जैसे अकबर एस बाबर ने की। बहरहाल सेनेटर साहब, आप ये समझते हैं कि इंतखाबी निशान किसी भी जमात से ले लेना, जो आपने बताया भी कि वो कोई अच्छी बात नहीं होती। बहरहाल टेल मी वन थिंग, इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट्स के हवाले से बड़ी बहस है, नज़र भी आए, मतलब आप लोगों ने तो सरप्राइज़ दे दिया, इतने लंबे इंटरव्यूज़ के बाद जिन जिन जगहों को खाली छोड़ा गया दूसरे लोगों के, खुसूसन IPP के हक में, बड़ी तनकीद है उसके ऊपर। तो क्या एक्चुअली पाकिस्तान मुस्लिम लीग की मजबूरी हुई कि उन्होंने दे जस्ट सकम टू प्रेशर, ऐसा लगता है? देखिए, जब ये जो इलेक्शन का प्रोसेस होता है, इसके अंदर ज़ाहिर है एक सीट होती है और बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स होते हैं उस सीट के लिए, और जो है ज़ाहिर है आप तमाम लोगों को खुश नहीं रख सकते। सही। और ये पिछली दफ़ा भी जब हुआ था, उससे पिछली दफ़ा भी हुआ था, तो ये होता है कि लोग नाराज़ होते हैं, लोग पार्टी छोड़ते हैं, लोग इलेक्शन इंडिपेंडेंट लड़ना शुरू कर देते हैं। ये हर दफ़ा ही होता है तकरीबन, ये इस दफ़ा भी हुआ है। और जो है वो मैं फिर दोबारा ये कहूँगा कि हमेशा ज़ाहिर है बेहतरी की गुंजाइश हमेशा होती है, और इसमें भी होगी, मुझे यकीन है। लेकिन बाय एंड लार्ज हमारी क़यादत ने जो है वो बड़ी एक डिटेल्ड
जो है वो एक एक्सरसाइज से आप लोग गुजरे हैं बिल्कुल, लेकिन गुलाम सरवर खान साहब को आप लोग कैसे डिफेंड करेंगे? सेनेटर साहब, आप कर सकते हैं गुलाम सरवर खान साहब को? आपके वालिद भी पीआईए देखते आए हैं, और जो कुछ गुलाम सरवर खान साहब के ज़माने में हुआ, आप समझते हैं कि पीएमएलएन का वोटर सपोर्टर उनके हक में वोट डाल सकता है? देखिए, हमारी प्रायर कमिटमेंट थी कुछ जिनको हमने ऑनर करना था, और वो एक कड़वी, क्या कहते हैं आप समझ लें, गोली थी जो हमें खानी पड़ी है। और जो आप बात कह रही हैं वो ठीक कह रही हैं, मेरे लिए भी बहुत मुश्किल है ये डिफेंड करना इसको, लेकिन ज़ाहिर है अगर हम अपनी कमिटमेंट्स को ऑनर नहीं करेंगे तो वो भी ठीक नहीं होगा। लेकिन सेनेटर साहब, कमिटमेंट गुलाम सरवर खान साहब से या आईपीपी से कैसे हो सकती है? कमिटमेंट तो उन लोगों के साथ थी ना, जैसे कि नवाब शेर वसीर, जिन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के अंदर डिफेक्ट होकर सिंध हाउस में जो सब अपना ग्रुप लेकर आ गए थे, इनसे क्या कमिटमेंट थी? नहीं, आईपीपी के साथ जो हमने उनको सीट्स दी हैं वो किसी प्रायर कमिटमेंट पे दी है ना, वरना हमें आप मुझे और वो प्रायर कमिटमेंट किससे थी सेनेटर साहब, ये बताएं? वो तो लीडरशिप से ही होती है, वो ज़ाहिर लीडरशिप की दरमियान जो है वो ये मामला हुआ है। जब भी तो आप देखें ना, हमने खाली ये इधर पिंडी में तो नहीं छोड़ी, हमने इस्लामाबाद में एक सीट छोड़ी है, 2 सीटें लाहौर में छोड़ी हैं, 1 सीट मुल्तान में छोड़ी है, तो ये सीट्स तो हमने छोड़ी हैं फिर आईपीपी के लिए। जिन प्रायर कमिटमेंट्स की वजह से आईपीपी को जगह दी गई, जो ढकी छुपी नहीं है, ये स्टोरीज बार बार सामने आई, हमारी अपने ज़राए बताते हैं कि आपके ऊपर एस्टैब्लिशमेंट का काफ़ी प्रेशर था टू एडजस्ट आईपीपी। आप नहीं समझते कि मुस्तकबिल में ये बड़ा गलत साबित होगा खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए? देखिए, पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी जो होती है वो ज़ाहिर है इंसान अपनी तरफ से पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी तो वही बनाता है जो वो बेहतर समझता है उस वक्त। बाद औक़ात वो बैकफायर भी करती है, इसको मैं बिल्कुल आपको ये नहीं कर सकता कि इसको हम खारिज वो कर दें कि यही होगा ही नहीं, लेकिन जो है वो हमने जो है कोशिश हमारी ज़ाहिर यही थी कि हम जो है वो एक हुकूमत जो है वो फॉर्म कर लें और पाकिस्तान के अंदर ये जो माशी और इखलाकी तबाही है इसको रोकें। तो हमारे ऑब्जेक्टिव जो थे वो नेक थे, और उन्हीं ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से हम चल रहे हैं कि कैसे मुल्क के मसाइल जो उनको हल किया जाए। सेनेटर साहब, क्योंकि तराजू के पलड़े बराबर होने का बहुत कहा गया, लेवल प्लेइंग फील्ड का बड़ा कहा गया, क्या पलड़े भी बराबर हो गए और फील्ड लेवल ही हो गई है अब? नहीं, देखें, ये जो है पलड़े बराबर कैसे हो सकते हैं? हम 28 मई वाले हैं, इमरान खान 9 मई वाला है। हमने तो स्टेट पे हमला ही नहीं किया था, ना हमने 1999 में हमला किया, ना हमने 2017-18 में हमला किया। हम तो ये इनकी साजिशों की वजह से जो है वो हम पे बुरा वक्त आया और हमने फुल फोर्स जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की बर्दाश्त की। हालांकि हमने कोई जो है वो 9 मई वाला ना वाक़या किया, ना हमारी कभी ये हमारे स्कीम ऑफ थिंग्स में ये था। लेकिन इमरान, ये पीटीआई ने तो एक कारनामा अंजाम दिया ना, ये तो हमला करके गैर कानूनी काम करके उसके बाद मिस्कीन बन के ऐसे बैठ गए जैसे कभी कुछ इन्होंने किया ही नहीं था। तो पलड़ा फिर बराबर कैसे होंगे सेनेटर साहब, ये बता के जाइए हमें, अगर अभी भी नहीं पलड़ा तो तब बराबर होता ना, इन्होंने 9 मई ना किया होता तब इनके साथ ये हो रहा होता, तब पलड़ा बराबर था। और हमें कोई स्कोर सेटल करने के अंदर हम कोई वेंचफुल लोग नहीं हैं कि हम अपने स्कोर सेटल करें, लेकिन बात यह है कि 24 करोड़ लोगों का मुल्क है, उनके मफादात को हमने सामने रख के आगे चलना है। तो ये जो है ये हमें आप इनके साथ जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड ना करें। हमारे जिस तरह हमारे साथ किया गया था वो इनके साथ अभी उसका 5% भी नहीं हुआ। अच्छा, आखिर में ये भी बता के जाइए कि सेनेट के अंदर बार बार करारदादें जमा कराई जा रही हैं, आज भी एक करारदाद जमा कराई गई है इंतखाबात को मुलतवी कराने के हवाले से। ये क्या माजरा है? ये कौन मुलतवी करा रहा है, कराना चाहता है रादर? देखिए, हमारे मुल्क में ज़ाहिर है आपको पता है बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बहुत सारे जो है वो बड़े ताकतवर जो है वो लॉबीज हैं। तो कुछ लोगों को ये सूट करता है कि ये हुकूमत चलती रहे, केयर टेकर, उनकी कोई मफादात हैं, तो वो उन मफादात के हिसाब से जो है वो मामलात को लेके चल रहे हैं। अब ये हैरान कुन बात है कि इस मुल्क में जो है वो इतने धमाकों में और दर्जनों धमाके हुए, जो है 2013 में जिस महीने इलेक्शन हुआ, 2008 जिस महीने इलेक्शन हुआ, सही, लेकिन क्या इलेक्शन फिर भी हुए, लेकिन अब जो है वो एक बहाना बनाया जा रहा है। लेकिन अवाम इस बात को समझ चुके हैं और इंशाल्लाह इलेक्शन जो है वो टाइम पर होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर अफनान उल्लाह फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस। प्रोग्राम का वक्त होता है, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।